young youth population, our girls and boys who are here, who've powered through everything, and they've reached this point. They've been selected across Pakistan, 250 shortlisted participants who are sitting here, who've gone through the struggle, who've taken the boot camps, who've dedicated their time, who've put in their hard work, despite their education going parallel. A very, very warm welcome and Assalamu alaikum. We'll try again. Assalamu alaikum. Good. So, we've Honorable PM साहब, आपके आने से पहले हमने बहुत कॉन्वर्सेशन की है इन बच्चों के साथ. इनके बहुत अच्छे आइडियाज़ कुछ सामने आए हैं, वो हम आपके सामने रखेंगे. अपने अपने सेक्टर्स की इन्होंने बात की, अपने अपने इलाकों की बात की. यहाँ पे हैदराबाद से, मीरपुर ख़ास से, बलूचिस्तान से, हर जगह से बच्चे मौजूद हैं. इनके जो चैलेंजेस हैं वो भी हम आपको पेश करेंगे. और आपकी जो यहाँ पे आईटी की आपने टास्क फोर्स बनाई थी, उसके कुछ मेंबर्स बैठे हुए हैं. उन्होंने भी ये आइडिया सुने हैं. जो आपने फ़ंड डेडिकेट किया है फ्रीलांसर्स के लिए और वेंचर कैपिटलिज्म के लिए और आईटी डेवलपमेंट के लिए, उसके अंदर भी हम ये आइडियाज़ इंशाल्लाह आज शाम तक ही इनकॉर्पोरेट कर देंगे. तो ज़्यादातर बात तो हमारी हो चुकी है, मगर मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं कि प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम 2013 में शुरू किया गया था. और इसका मकसद यही था कि जो हमारी यूथ पॉपुलेशन है, जो कि हमारा मेजर चंक है पॉपुलेशन का, तकरीबन 70% हमारी आवाम जो है वो 30 साल से कम उम्र की है. ये तकरीबन 15 से 16 करोड़ बच्चे और बच्चियां हैं जो इस मुल्क का सबसे अहम असासा हैं. तो इनके लिए ये प्रोग्राम इनिशिएट किया गया था. इसमें कुछ इनिशिएटिव्स थे जिसमें स्कॉलरशिप्स दी जाती थी. शहबाज शरीफ साहब जब से चीफ मिनिस्टर हैं तब से लैपटॉप्स दे रहे हैं, फिर फेडरल गवर्नमेंट ने दिए. बिज़नेस के लिए फंडिंग की गई, लोन्स दिए गए, स्किल्स डेवलपमेंट की गई. इसी तरह से इंटर्नशिप प्रोग्राम चलाया गया. और आज ये 2013 से हमने इसका सफ़र शुरू किया और 2023 में 10 साल इस बात को मुकम्मल हुए, इस सफ़र को मुकम्मल हुए. वो एक छोटा सा पौधा जो लगा था, आज उससे लाखों की तादाद में बच्चे और बच्चियां उन्होंने फ़ायदा उठाया. हमने तकरीबन 100 अरब के बिज़नेस लोन्स डिसबर्स किए. पीएम साहब की चीफ़ मिनिस्टरशिप में, प्राइम मिनिस्टरशिप में, नवाज शरीफ साहब की प्राइम मिनिस्टरशिप में, अगर हम कलेक्टिवली देखें तो तकरीबन 10 लाख बच्चों को मुफ्त लैपटॉप दिए गए, जिसकी एग्ज़ाम्पल्स और सक्सेस स्टोरीज़ जो हैं दे आर हार्ट वार्मिंग. मतलब वो लाइफ चेंजिंग हैं. खाली उन बच्चों के लिए, उनके ख़ानदानों के लिए नहीं, पूरी कम्युनिटीज़ के लिए वो लाइफ चेंजिंग हैं. तो इस तरह के जो एग्ज़ाम्पल्स हैं, ये जो हम यूथ की बात करते हैं, जो हम इनिशिएटिव्स चलाते हैं, ये हमारी सबसे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है जो हम इस मुल्क के अंदर करते हैं. हमारी तमाम बजट एलोकेशन में दिस इज़ द बेस्ट इन्वेस्टमेंट दैट वी कैन डू, क्योंकि इसका मैक्सिमम रिटर्न है. और ख़ास तौर पे जो आप आईटी सेक्टर से, स्टार्टअप से जो आपका ताल्लुक़ है, फ्रीलांसर्स का जो ताल्लुक़ है, ये सबसे आप कह लें कि राइप इस वक्त इंडस्ट्री है दैट कैन इमीडिएटली पुट पाकिस्तान ऑन द ट्रैक ऑफ डेवलपमेंट. और यही पीएम साहब का विज़न है और इसीलिए उन्होंने इस पर टास्क फोर्स बनाई. तकरीबन पिछले 1 साल में वो 10 से ज़ायद मीटिंग्स करके जितनी पॉलिसी जो कंड्यूसिव है टू डेवलप दिस इंडस्ट्री, उन्होंने अपना विज़न दे के उसको ऑन द हाईएस्ट लेवल जो है वो इंश्योर कराया है. और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह जल्द उसका फ्रूट जो है वो आपको नज़र आएगा. मैं आपको बता रही थी कि इन्होंने एंडाउमेंट फ़ंड रखा है ताकि ये फंडिंग जो है आपकी ये इंस्टीट्यूशनलाइज हो जाए. आपको हर साल, चाहे कोई गवर्नमेंट प्रोग्राम चलाए ना चलाए, आपको ये फंडिंग जो है वो हर वक्त इट शुड बी अवेलेबल टू यू फॉर द एक्सपेंशन ऑफ योर बिजनेसेस, फॉर स्टार्टिंग न्यू बिजनेसेस. तो ये थोड़ा सा बैकग्राउंड था. इस साल हमने प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम में एक स्पोर्ट्स का टैलेंट हंट किया. हज़ारों बच्चों ने उसमें हिस्सा लिया. मकसद यही है कि पॉजिटिव इंगेजमेंट, किस तरह हम एनर्जीज़ को अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से, मुस्बत तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए, यहाँ पे खुशहाली लाने के लिए. बिज़नेस लोन्स जो हैं उनकी बात की वो मैंने आपको बताया है. शहबाज शरीफ साहब का मशहूर है शहबाज स्पीड, वो पूरे दुनिया उसको करती है, एक्नॉलेज करती है. हमने पिछले 10 सालों में ऑन एवरेज 7 बिलियन रुपीज़ डिसबर्स किए बिज़नेस लोन्स में, मगर सिर्फ इन 5 महीनों में हम 30 बिलियन रुपीज़ जो है वो डिसबर्स कर चुके हैं. सो इट्स एन इंक्रीज ऑफ
آلموسٹ آپ کہہ لیں کہ ہم نے اس کو 4 ٹائمز جو ہے 3 to 4 ٹائمز وہ زیادہ بزنس لونز دیے ہیں آن ایوریج جو ہم پچھلے 10 سالوں سے دیتے آ رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں اس کے ساتھ ساتھ آپ کی تمام یونیورسٹیز میں گرین یوتھ کلبز ہیں تاکہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کلائمیٹ چینج کی طرف جو ہے وہ آپ کی سینسٹائزیشن ہو سکے اور اس طرف ہم آ سکیں. اینڈ اسی کا ایک حصہ جو ہے وہ انوویشن ایوارڈ ہے. اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ موجود ہیں اور پی ایم صاحب کی طرف سے وہ گریٹفل ٹو ہیم. انہوں نے بڑے ٹرائنگ ٹائمز ہیں یہ، پچھلا 1 سال بھی کافی مشکل گزرا، مگر دیر واز ناٹ کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں تھا جب انہوں نے یوتھ ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز پہ کبھی رسپانس نہ آیا ہو. اینڈ وی ویری گریٹفل ٹو ہیم. میں نے آپ کو بتایا ہر چیز پہ بجٹ کٹس لگے مگر ہمارے پروگرام پہ نہیں لگے. ہماری تمام فنڈنگ اسی طرح تھا کہ بچے جو ہیں لائک آئی سیڈ کہ دس از آور بیسٹ انویسٹمنٹ، اور اس کی ہم امید کرتے ہیں کہ بہت جلد نہ صرف آپ کو بلکہ پورے پاکستان کو جو ہے وہ اس کے ثمرات ملیں گے. تو اس سب کے ساتھ میں آپ سب کو آئی وش یو گڈ لک کہ آپ میں سے آج جو جیتیں گے اور جو نہیں بھی جیتیں گے ہمارے پاس راؤنڈ 2 بھی ہے، پلاننگ منسٹری کے اور انیشیٹوز بھی ہیں، اور انشاءاللہ ایک دفعہ پرائم منسٹر صاحب کے ویژن کے مطابق ہم ایک انڈاؤمنٹ فنڈ جب مختص کر دیں گے تو آپ کو یہ جو فنڈنگ ہے، یہ کیپٹل انویسٹمنٹ ہے، یہ راؤنڈ دا ایئر فار ایئرس ٹو کم جو ہے وہ آپ کے پاس اویلیبل ہوگی. سو ویری گڈ لک اینڈ I hope you have fun. I hope you had a good time in the past 6 months جو آپ اس پروگرام کے ساتھ انوالوڈ رہے ہیں. اینڈ we're always open for better suggestions. ہمارے سوشل میڈیا پلیٹفارمز ہیں، آپ نے PMYP.gov.pk پہ اپلیکیشنس کی، تو آپ کے سجیشنز جو ہیں وہ ہمیشہ they're always welcome. Thank you very much. Thank you very much, Minister Sahiba, and I want to also reiterate جو رول آپ نے پلے کیا ہے اسپیشلی تھرو آؤٹ دس پروگرام میں. ہمیں خاص انسٹرکشنز یہ تھیں کہ جو جتنے پارٹیسپینٹس اور انٹرپرنورز ہیں ان کو ہم خاص جو ہے ان کا خیال رکھیں اور ان کے جو پروجیکٹس ہیں اور جو ان کا فیوچر ہے وہ ہماری پرائرٹی ہو، اور یہی ہماری کوشش رہی ہے. سو وزیر اعظم کا ویژن کو آگے لے کے جانے میں آف کورس ایسے پی ایم کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اینڈ شی ہیز پیڈ اٹینشن ٹو ایوری لٹل ڈیٹیل. ہم صبح سے بھی صبح 4 بجے تک بھی یہاں تھے، اینڈ منسٹر واز ہیئر ود اس ٹو میک شیور کہ یہ ساری ارینجمنٹ جو ہے وہ آپ کے لیے صحیح طرح سے ہو. سنا کچھ ٹیسٹیمونیلز نہ دیکھیں جو بچے یہاں پہ آئے، ان کی جرنی کیسے رہی، کس طرح سے وہ سارا پروسیس. جی بالکل. اس میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ ہمارے پاس جو سکسیس سٹوریز اور فیچر سٹوریز ہم نے بتائی ہیں اپنے پارٹیسپینٹس کی فہد، وہ صرف چند ایسی ہیں جو ہم یہاں دکھا سکے ہیں. بے شمار بچے ایسے ہیں جنہوں نے اپنے آئیڈیاز پریزنٹ کیے جو بہت اچھے ہیں. جیسے آپ جانتے ہیں 250 نہیں ہیں، ہزاروں اپلیکیشنز تھیں. سو دیز آر جسٹ اے ریپرزینٹیو آف وٹ یو آل ہیو اچیو ٹوڈے. تو جو یہاں پہ ہم سکسیس سٹوریز یا فیچر سٹوریز آپ کو دکھا رہے ہیں، صرف یہی ہمارا ایسٹ نہیں ہے، آپ سب ہیں. So let's take a look at 3 very special stories of our participants from all over Pakistan. ہم نے یہ گیدر کیا ہے اور آپ کو دکھانا چاہیے صرف ایک گلمپس کہ کیا پوٹینشیل ہے ہماری یوتھ کا.